माशाअल्लाह मौलाना आरिफ साहब आ चुके हैं, आगे तशरीफ लाएं। नात पाक का मरला समाअत फरमाएं कि नूरे हक के जलवों ने, नूरे हक के जलवों ने दिल को जगमगा डाला। नूरे हक के जलवों ने, कि नूरे हक के जलवों ने दिल को जगमगा डाला। मुस्तफा की आमद ने कुफ्र को मिटा डाला और दीन मुस्तफा तेरी आबरू बचाने को, कि दीन मुस्तफा तेरी आबरू बचाने को, आबरू बचाने को फातिमा के बेटों ने घर का घर लुटा डाला। आप हजरात खामोशी से सुन रहे हैं, तो आपसे गुजारिश है कि सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह के ज़रिए से इन नात पाक के अशार पर हमें हिम्मत अफजाई भी कीजिए। अल्लाह तबारक व तआला इसके ऊपर आपको बेहतरीन बदला अता फरमाएगा। इन नात पाक मैं आप हजरात के सामने इसके बाद पेश कर रहा हूँ। सुनिए, एक ऐसे वाक़ई मसला इस नात पाक के अंदर बताई जा रही है कि जिसको देखकर सहाबा इकराम झूम जाते थे। कभी तो दूध की कमी का एहसास हज़रत अबू हुरैरा को सताता था और उसी दूध के अंदर बरकत हो जाती थी, तो हज़रत अबू हुरैरा की कैसी कैफियत होती थी। ये चंद अशार नात पाक के सुन लीजिए कि बिलालो गुज़रो तलहा उबैदा झूम जाते हैं, कि बिलालो गुज़रो तलहा उबैदा झूम जाते हैं। बिलालो गुज़रो तलहा उबैदा झूम जाते हैं। नबी की एक झलक पाकर, नबी की एक झलक पाकर सहाबा झूम जाते हैं। नबी की एक झलक पाकर सहाबा झूम जाते हैं। और जरा सी दूध की मिक़दार में बरकत जो होती है, जरा सी दूध की मिक़दार में बरकत जो होती है, जरा सी दूध की मिक़दार में बरकत जो होती है, जरा सी दूध की मिक़दार में बरकत जो होती है, उसे जी भर के पीते
واقعہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہہ دیا تھا کہ قریب ایسا زمانہ آئے گا کہ قیصر و کسریٰ جو کنگن پہنتے ہیں وہ تمہارے ہاتھ میں آ جائے گی، حکومت تمہاری آ جائے گی۔ تو جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم چلے گئے، سراقہ بن مالک کا ٹائم آیا تو واقعتاً جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا تھا ویسے ہی قیصر و کسریٰ فتح ہوئے اور ان کے جو کنگن تھے وہ حضرت سراقہ بن مالک کے ہاتھ میں آئے۔ تو شاعر نے کہا کہ ہے فرمانے نبی کسریٰ کا کنگن آپ پہنیں گے، ہے فرمانے نبی کسریٰ کا کنگن آپ پہنیں گے، ہے فرمانے نبی کسریٰ کا کنگن آپ پہنیں گے، پہن کر ہاتھ میں کنگن، پہن کر ہاتھ میں کنگن، سراقہ جھوم جاتے ہیں، پہن کر ہاتھ میں کنگن، سراقہ جھوم جاتے ہیں۔ اور شجر کی ٹہنیاں جب بدر میں تلوار بنتی ہے، شجر کی ٹہنیاں جب بدر میں تلوار بنتی ہے، شجر کی ٹہنیاں جب بدر میں تلوار بنتی ہے، یہ منظر دیکھتے ہی سب صحابہ جھوم جاتے ہیں، یہ منظر دیکھتے ہی سب صحابہ جھوم جاتے ہیں۔ مولانا یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، اب میں نعت پاک پڑھ کر اپنی جگہ لے رہا ہوں۔ مولانا سے گزارش ہے کہ آپ ان تمام حضرات کے سامنے اپنی قیمتی الفاظ سے ہم سب کو مستفید کریں۔